बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। 15 गुनाह जिनके इर्तिकाब से अल्लाह शक्लें बिगाड़ देते हैं। मोहतरम नाजरीन, आज हम जिस नाजुक दौर से गुजर रहे हैं इसमें हर शख्स नफ्सा नफ्सी का शिकार नजर आता है, और जितनी फिक्र हमें दुनिया समेटने की है उतना ही दूर हम दीनी तालीमात से होते जा रहे हैं। यूं तो हम अपने उलमा और मसाजिद के इमामों से क़यामत की कुछ बड़ी निशानियों के बारे में सुनते रहते हैं, लेकिन आज हम आपको 15 हैरान कर देने वाली निशानियां बताने जा रहे हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत 15 किस्म की बुराइयों का इर्तिकाब करेगी, जो आज के दौर में हमारे मुआशरे में ही नहीं बल्कि हमारे घरों में हो रही हैं। इनको सुनकर आप खुद कहेंगे कि ये सब हर्फ बहर्फ हमारे घरों में आज हो रहा है। और इन बुराइयों के मुतालिक यहाँ तक इरशाद फरमाया कि अगर ये बुराइयां होने लग जाएं तो अल्लाह ताला हवाओं को पागल और जमीनों को सरकश बना देते हैं। उन निशानियों को जानकर हम उनसे खुद भी बच सकें और अपने घर वालों को भी बचा सकें। तो मोहतरम नाज़रीन और सामिईन, आप हजरात के इल्म में इजाफे के लिए एक बात बताते चलें कि अब तक जितनी निशानियों के मुतालिक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशीन गोई फरमाई वो आज हर्फ बहर्फ पूरी हो रही हैं। इन वाक़यात और निशानियों से जहां मुसलमानों का ईमान मजबूत हो रहा है, बल्कि हमारे गैर मुस्लिम भाइयों को भी इन वाक़यात से नफ़ा पहुंचेगा, और वो भी ये सुनकर यकीन कर लेंगे कि दाई इस्लाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम उन सब इंसानों के सरदार थे जिन्हें उस मालिक हकीकी से खुसूसी ताल्लुक था। चुनाचे हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत 15 किस्म की बुराइयों का इर्तिकाब करेगी तो उम्मत पर बलाएं और मुसीबतें आन पड़ेंगी। किसी ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो क्या क्या बुराइयां हैं? तो इसके जवाब में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नंबर 1, जब माल गनीमत को शख्सी दौलत बना लिया जाएगा। माल गनीमत को दौलत करार दिए जाने का मतलब ये है कि अगर सल्तनत के अहल ताकत और सरवत और ऊंचे ओहदेदार माल गनीमत को शरई हुक्म के मुताबिक तमाम हकदारों को तकसीम करने की बजाय खुद अपने दरमियान तकसीम करके बैठ जाएं और मोहताज ज़रूरतमंद और छोटे लोगों को इस माल से महरूम रखकर इसको सिर्फ अपने मसरफ में खर्च करने लगें, तो इसके माना ये होंगे कि वो इस माल गनीमत के तमाम हकदारों का मुश्तरका हक नहीं समझते बल्कि अपनी ज़ाती दौलत समझते हैं। नंबर 2, जब अमानत को गनीमत समझ लिया जाएगा। अमानत को माल गनीमत शुमार करने से मुराद ये है कि जिन लोगों के पास अमानत महफूज कराई जाए वो इन अमानतों में खयानत करने लगें और अमानत को माल गनीमत की तरह अपना ज़ाती हक समझने लगे जो दुश्मनों से हासिल होता है। नंबर 3, जब ज़कात को तावान समझा जाएगा। ज़कात को तावान समझने का मतलब ये है कि ज़कात का अदा करना लोगों पर इस तरह शाक और भारी गुजरने लगे कि गोया उनसे उनका माल ज़बरदस्ती छीना जा रहा है, और जैसे कोई शख्स तावान और जुर्माना अदा करते वक्त सख्त तंगी और बोझ महसूस करता है। नंबर 4, इल्म दीन को दुनिया तलबी के लिए सीखा जाएगा। अमल और अखलाक को किरदार खुदा और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब खुशनुदी हासिल करना न हो, बल्कि इसके जरिए दुनिया की इज्जत, माल दौलत, जाहो मनसब और ऐवान इख्तदार में तकर्रुब हासिल करना मकसूद हो। नंबर 5, जब मर्द अपनी बीवी की इताअत करने लगेगा। मर्द का बीवी की इताअत करना यह है कि खामन जन मुरीद हो जाए और इस तरह बीवी का हुक्म माने और उसकी हर ज़रूरत पूरी करने लगे कि उसकी वजह से खुदा के हुक्म हिदायत की सरी खिलाफ वर्जी हो। नंबर 6, जब मर्द अपनी माँ की नाफरमानी करने लगेगा। माँ की नाफरमानी करने से मुराद ये है कि माँ की इताअत और फरमा बरदारी का जो हक है उससे लापरवाह हो जाए और किसी शरई वजह के बगैर उसकी नाफरमानी करके उसका दिल दुखाए। वाज़ेह रहे कि यहाँ सिर्फ माँ की तखसीस इस एतबार से है कि औलाद के लिए चूंकि बाप की बनिस्बत माँ ज्यादा मुशक्कत और तकलीफ बर्दाश्त करती है, इसलिए वो औलाद पर बाप से ज्यादा हक रखती है। नंबर 7, आदमी अपने दोस्त के साथ नेक सलूक करेगा और अपने बाप के साथ सख्ती और बद अखलाकी से पेश आएगा। दोस्तों के करीब और बाप को दूर करने का मतलब ये है कि अपना वक़्त बाप की खिदमत में हाजिर रहने, उसके साथ उठने बैठने और उसकी देखभाल में सर्फ करने की बजाय दोस्तों के साथ मजलिसबाजी करने
ان کے ساتھ گپ شپ اور سیر و تفریح کرنے میں صرف کرے اور اپنے معمولات و حرکات سے ایسا ظاہر کرے کہ اس کو باپ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ تعلق و معانست ہے۔ نمبر 8، مسجد میں شور و غل ہونے لگے گا۔ مسجد میں شور و غل کرنے سے مراد یہ ہے کہ مسجدوں میں زور زور سے باتیں کی جائیں، چیخ و پکار کے ذریعے مسجد کے سکون میں خلل ڈالا جائے اور اس کے ادب و احترام سے لاپرواہی برتی جائے۔ نمبر 9، جب قبیلہ کا سردار ان کا بدترین شخص بن جائے گا۔ کسی قوم و جماعت کا سردار اس قوم کے فاسق ہونے سے مراد یہ ہے کہ قیادت و سیادت اگر ایسے لوگوں کے سپرد ہونے لگے جو بد کردار، بد قماش اور بے ایمان ہوں تو یہ بات پوری جماعت اور پوری قوم کی تباہی کی علامت ہوگی۔ نمبر 10، جب قوم کا سربراہ ذلیل ترین شخص ہوگا، یعنی اگر کسی قوم و جماعت کے زعماء ان لوگوں کو قرار دیا جانے لگے جو اپنی قوم و جماعت کے کمینہ صفت، بد کردار اور ذلیل ترین ہوں، تو سمجھ لینا چاہیے کہ اس قوم و جماعت کی تباہی کے دن آ گئے ہیں۔ نمبر 11، جب آدمی کا اعزاز و اکرام اس کے شر سے بچنے کے لیے کیا جائے گا۔ آدمی کی تعظیم اس کے فتنہ و شر کے ڈر سے کی جانے کا مطلب یہ ہے کہ کسی شخص کی تعظیم و احترام کا معیار اس کی ذاتی فضیلت و عظمت نہ ہو بلکہ اس کی برائی اور اس کے شر کا خوف ہو۔ نمبر 12، لوگ کثرت سے شراب پینے لگیں گے۔ نمبر 13، مرد بھی ریشم کے کپڑے پہننے لگیں گے۔ اب آج کے حالات آپ کے سامنے ہی ہیں۔ ریشم تو دور کی بات، اب مرد عورتوں کے فیشن اور عورتیں مردوں کے فیشن اپنا رہے ہیں۔ نمبر 14، ناچنے گانے والی عورتوں اور گانے بجانے کی چیزوں کو اپنا لیا جائے گا۔ گانے والیوں سے مراد گلوکارائیں، رقاصائیں وغیرہ ہیں۔ اسی طرح باجوں سے مراد ہر قسم کے ساز و باجے اور گانے بجانے کے آلات ہیں جن کو شرعی اصطلاح میں مزامیر کہا جاتا ہے، جیسے ڈھولک، سارنگی اور شہنائی وغیرہ۔ نمبر 15، اس امت کے پچھلے لوگ اگلوں پر لعنت بھیجیں گے تو پھر سرخ آندھیوں اور زلزلوں، زمین میں دھنس جانے، شکل بگڑ جانے اور پتھروں کے برسنے کا انتظار کرو اور ان نشانیوں کا انتظار کرو جو یکے بعد دیگر اس طرح آئیں گی جیسے کسی ہار کی لڑی ٹوٹ جانے سے اس کے دانے یکے بعد دیگر بکھرتے چلے جاتے ہیں۔ سامعین کرام، آج ہمارے اعمال اور ہماری حکومتوں کا طرز عمل آپ سب کے سامنے ہیں۔ پاکستان میں گزشتہ 2 دہائیوں سے زلزلوں کی کثرت ہے۔ جہاں زلزلوں نے زمین کو چیر کر رکھ دیا، ان زلزلوں کے بارے میں سائنسی ماہرین کا نقطہ نظر اپنی جگہ، مگر دین اسلام کی روشنی میں زلزلوں کی کثرت احکام الہی سے روگردانی و نافرمانی کے سبب ہے۔ قرآن کریم کی سورۃ الحج میں ارشاد باری تعالی ہے، اے لوگو اپنے رب سے ڈر جاؤ، بلا شبہ قیامت کا زلزلہ بہت بڑی چیز ہے۔ بلا شبہ کوئی چیز اذن الہی کے سوا حرکت نہیں کر سکتی، خواہ درخت کا پتا ہو یا زمین کا زلزلہ، اور سائنسدانوں کے مختلف مفروضات محض وہم و گمان ہیں۔ قدرتی آفات سے نجات کا واحد ذریعہ اطاعت خداوندی اور کثرت استغفار ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنی اطاعت اور بندگی اور سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق زندگی گزارنے والا بنائے اور ہر قسم کی آفات سے ہمیشہ محفوظ فرمائے۔ آمین۔